सामईन, जैसे ही मुहर्रम शरीफ का महीना शुरू होता है तो तमाम आशिकान रसूल अपने अपने मकानों पर इमाम हुसैन का जिक्र कराते हैं। कुछ तो ऐसे हैं जो इमाम हुसैन के नाम से महफिलें सजाते हैं, कुछ ऐसे हैं जो इमाम हुसैन के नाम से लंगर तस्लीम करते हैं, कुछ ऐसे हैं जो गरीबों को खाना खिलाते हैं, कुछ ऐसे हैं जो इमाम हुसैन का जिक्र अपने मकानों पर कराया करते हैं। मेरे भाइयों, इमाम हुसैन का जिक्र ना तो सुनने में पुराना लगता है ना सुनाने में पुराना लगता है। इमाम हुसैन के आका हुसैन के जिक्र में एक किस्म की जिद्दत है, एक किस्म की लज्जत है, एक किस्म का नयापन है। आका हुसैन का, हुसैन आजम का जिक्र जितनी मर्तबा किया जाए ईमान को ताजगी मिलती हुई नजर आती है। जितनी मर्तबा आका हुसैन का जिक्र किया जाए ईमान को ताजगी, ईमान को मिठास मिलती हुई नजर आती है। नाज़रीन किराम, जैसे ही मुहर्रम शरीफ का महीना शुरू होता है तो दिलों के अंदर उस शहादत उज़्मा की याद ताजा हो जाती है, जिसकी गवाही आज भी करबला की रेत के जर्रे दे रहे हैं। मुख्तसर सा काफिला है, उस काफिले का रहनुमा कौन है? वो है जिसे देखकर मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, मुझे हुसैन से जन्नत की खुशबू आती है। जानते हैं आप हज़रात, प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम हुसैन से किस कदर मोहब्बत करते हैं, कितनी मोहब्बत करते हैं। हदीस पाक है, आका इरशाद फरमाते हैं, हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। मेरे अजीजों, अनस भाई और मोइन भाई तवज्जो के साथ सुने, ज़हन को करीब करने की कोशिश कीजिए। आका ने इरशाद फरमाया, हदीस पाक है, हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। अब यहाँ पर एक बात तो मौलाना वाली साहब समझ में आ गई कि हुसैन मुझसे है, औलाद के एतबार से तो हुसैन आका से है। अब आका ने ये जो फरमाया मैं हुसैन से हूँ, इसको समझने के लिए हमें उलमा इकराम के पास जाना पड़ेगा। मुहद्दिसीन इसकी तशरीह करते हैं और फरमाते हैं, आका ने जो ये फरमाया कि हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से हूँ, हुसैन मुझसे है, इसका मतलब है औलाद के एतबार से आका हुसैन मुस्तफा से है और मुस्तफा ने ये जो फरमाया है मैं हुसैन से हूँ, इसका मतलब ये है कि मेरा सारा दीन, मेरा पूरा दीन हुसैन से चलने वाला है। इसलिए तो सुल्तानुल हिंद ख्वाजा हरीम नवाज फरमाते हैं, शाह अस्त हुसैन, बादशाह अस्त हुसैन, दीन अस्त हुसैन, दीन पन्हा अस्त हुसैन, सरदार नादाद दस्ते यजीद, हक्का के बिना ला इलाहा इल्ला हुसैन। सुभान अल्लाह। नाज़रीन किराम, प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम किस कदर मुस्तफा से मोहब्बत कर रहे हैं, बल्कि मोहब्बत का मामला तो ये है, एक मर्तबा हजरत उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दरबार में हाजिर होते हैं। हाजिर होने के बाद हाजिर होने के बाद आपने देखा कि शहजादे हुसैन प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कांधे मुबारक पर हैं। जब प्यारे आका ने, जब हजरत उमर फारूक आज़म ने ये मामला देखा तो कहा, निअमल मरकब, कितनी अच्छी सवारी है। ये सुनकर आका ने इरशाद फरमाया, निअमल राकिबु, ए उमर सवार भी तो देखो, सवार कितना अच्छा है। अजीज़ाने गिरामी, आइए इस अजीम शहीद की फजीलत में एक और हदीस पाक मैं आप लोगों को सुनाता हूँ ताकि आप लोगों के ईमान में ताजगी पैदा हो जाए। हजरत इमाम हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की एक किताब है, किताब का नाम है अल इसाबा। उस किताब में एक हदीस पाक को नकल करते हैं। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि मेरे आंखों ने देखा, कानों में सुना, आका हुसैन प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उंगली को पकड़े हुए हैं और इमाम हुसैन का पांव आका के पैर मुबारक पर है। यानी आका हुसैन का पैर मुबारक मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पैर मुबारक पर है। आका इरशाद फरमा रहे हैं, ए मन्ने कदमों वाले चढ़ आ, आका हुसैन चढ़ते चढ़ते आपके काने मुबारक पर आ जाते हैं। मुस्तफा ने आका आगे इरशाद फरमाया, ए लाल मुंह खोल। जैसे इमाम हुसैन के मुंह खोला तो प्यारे आका ने अपने मुआविया बहन इमाम हुसैन के मुंह में डाला और रब्बुल इज्जत की बारगाह में कहते हैं, ए मौला हुसैन को महबूब रखना,
لیے کہ میں اسے محبوب رکھتا ہوں۔ میرا عزیز توجہ فرماؤ، جس کی تربیت مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی گود مبارک ہو، اس کی شان کا اندازہ کون کر سکتا ہے؟ جس کے منہ میں میرے آقا نے معاملہ بہن ڈالا ہو، اس کی شان کا اندازہ کون لگا سکتا ہے؟ ایک تربیت کا معاملہ تو میرا عزیز یہ ہے، ایک مرتبہ پیارے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں زکات کی کھجوروں کا ٹوکرا گیا تو آقا حسین نے، شہزادے حسین نے کھجور کو لیا، 2-3 کھجوروں کو لینے کے بعد اپنے منہ میں رکھ دیا۔ جب پیارے آقا نے دیکھا تو انگل باندھی اور کہا کھینچی، سادات کا مال جو ہے، زکات کا مال سادات پر حرام ہے۔ میرے عزیز جانتے ہو میرے آقا نے کیسی تربیت کی ہے شہزادے حسین کی۔ امام حسین پیارے آقا علیہ السلام کے سائے شفقت میں 7 سال 7 مہینے 7 دن تک رہے۔ اس تربیت میں آپ کو علم و فضل، شجاعت، سخاوت، ہمت و رافت، تقوی و طہارت کی وہ مکمل تصویر بنا دیا۔ اگر آپ حضرات امام حسین کو سخاوت میں دیکھیں تو سخاوت میں آقا حسین لاجواب ہے، ہمت میں دیکھیں آقا حسین لاجواب ہے، اسی طرح سے تقوی میں آقا حسین لاجواب ہیں۔ عزیزان گرامی، آقا حسین کی زندگی کو اٹھا کر دیکھو تو تمہیں پتہ چل جائے گا آقا حسین نے کس طریقے سے شریعت مصطفیٰ کی پابندیاں کی ہیں۔ اس لیے تو کہنے والے نے کہا رتبہ بلند شان بڑی ہے حسین کی، جب عاشقوں کو یاد آئی حسین کی وہ صدیاں گزر گئی ہیں، شہادت کو آپ کی کتنی خدا نے شان بڑھائی حسین کی۔ اور بھاگے میدان ہے، بھاگے میدان چھوڑ کر تاریخ ہے گواہ، دیکھی یزید نے جو طاقت حسین کی۔ عزیزان ملت اسلامیہ، آقا حسین کی زندگی کو آپ حضرات پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا، معلوم ہوگا کہ امام حسین نے کس طرح سے زندگی گزاری ہے۔ آپ تقوی میں لاجواب ہیں، آپ ہمت میں لاجواب ہیں، بلکہ آپ تو لوگوں سے اس قدر محبت کیا کرتے تھے۔ آقا حسین تو اتنے مہربان تھے، ایک مرتبہ آپ کے یہاں چند معزز مہمانوں کی دعوت ہے، چند معزز مہمان آپ کے یہاں پر آئے تو آپ کے ایک غلام نے لاپرواہی میں ایک کھانے کا قیمتی برتن چھوڑ دیا۔ آقا حسین نے یہ دیکھا تو آپ نے اس کی طرف کو غصے کی حالت میں دیکھا۔ وہ جو غلام تھا کلام مقدس کا عالم تھا، اس نے آقا حسین کو دیکھا تو اس نے ایک آیت پڑھی، آیت پڑھتے ہوئے کہا، آیت کے چھوٹا سا ٹکڑا پڑھتے ہوئے کہا وَالْقَاظِمِينَ الْغَيْظَ، مومن غصے کو پی جانے والے ہیں۔ امام حسین نے یہ سنا تو کہا کذبت غیظی، میں نے غصے کو پی لیا ہے۔ ناظرین کرام، اس غلام نے آیت کو پڑھتے ہوئے کہا وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ، ان لوگوں کو معاف کرنے والے ہیں۔ آقا حسین نے فرمایا عفوت عنک، میں نے تجھ کو معاف کر دیا۔ غلام نے آیت کو مکمل کرتے ہوئے کہا واللہ یحب المحسنین، اور اللہ احسان کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ امام حسین فرماتے ہیں میں نے تجھ کو خدا کے لیے آزاد کر دیا۔ تو میرے بھائیوں، یہ امام حسین کی زندگی ہے۔